बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं इजलाल जैदी। शहर लाहौर में इस वक्त मेले का सा समा है। हर छत पर जो भरपूर तरीके से लाइटिंग की गई है, बसंत एंजॉय की जा रही है। बसंत का आगाज हो चुका है। ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बड़ी खूबसूरत तरीके से जो पतंगे हैं वो लगाई गई हैं और ये खासी बड़ी छत है जहां इस वक्त हम मौजूद है। और ये आप देख सकते हैं इस वक्त लग रहा है कि पेचा लग गया है और इस वक्त एक हजूम का सा समा है जो कि पेचा लगाने वाले जो अफराद हैं वो इस वक्त पेचा मेरा ख्याल है लग गया है या दो जो गुड़िया सो बुलंदो बाला उड़ रही हैं और मलक जमान साहब की इस वक्त छत पे मौजूद है और खुद इस वक्त पतंगबाजी कर रहे हैं। खूब इंजॉय आप सब मनाजिर देख रहे हैं कि किस तरीके से जो है बसंत का इंजॉय किया जा रहा है। पेशा लग गया है। क्या बात है मलक साहब, क्या बात है, क्या जी जी पेशा लगा हुआ काट दिया बिल्कुल। आप देख रहे हैं मलक साहब ने अभी अभी जो है दूसरी जो गुड्डा है वो काट दिया। मलक साहब इतने अरसे बाद जो है बसंत बहाल हुई है, क्या कहेंगे, किस तरह देख रहे हैं बसंत बहाल हो गया। तो पेचा किया आपने, काट दिया अगले की हाथ में रहा है कि पेचा हुआ लगे इंतहाई पेचा लगा हुआ है। पेचा लगा हुआ है। दमी दे सही कह रहे, दमी दी जा रही है। पेचा लग गया है इस वक्त लाइटिंग नहीं लग इस कदर ऊपर चले गए, नजर नहीं आ रहे गुड्डे। हाँ, वो रोशनी मारी है ना इस वजह से। रोशनी उस तरफ दिखाएंगे हम आपको कि वो देखें कि इस वक्त किस कदर ऊपर जा चुका है गुड्डा जो है। नहीं, बड़े अरसे बाहर रौनक बहाल हुई है, किस तरह देख रहे हैं? तो ये रौनक बहाल हो गई है। मैं सबसे पहले अपने सीएम का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने दो दहाई सदी के बाद हमें ये दोबारा हमारा त्योहार वापस मिला और आज मैं बड़ा एंजॉय कर रहा हूँ अपने पुराने दोस्तों के साथ, अपने लंगोटियों के साथ। और यकीन माने मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मेरा बचपना मुझे वापस मिल गया। आप इस कदर जोश और वलवला है नौजवानों के अंदर। यकीनन जब बसंत बंद हुई थी उस वक्त तो बिल्कुल आप लड़कपन में होंगे और अब इतने अरसे बाद दोबारा वही रौनक है, वही वो काटा, किस तरह देख रहे हैं? आप यकीन माने कि आज से 20 साल पहले ना जब हम बसंत मनाते थे ना, ये मेरे दोस्त इकट्ठे होकर बसंत मनाते थे। कहाँ गए बच ठीक है। और ये गीडा पहलवान भी हमारे साथ ही है। तो डायमंड पहलवान है नहीं, ये हमारे नासिर भाई है जी। और ये हम इकट्ठे ही बड़ी जोशो खरोश से बसंत मनाते थे। आज वही दोस्त दोबारा इकट्ठे हुए हैं। इसी छत पे मनाते थे? नहीं, हम अपने पुराने घर पे गुलशराबी में। ठीक है, तो यहाँ अब वही अपना ना वही सीन दोबारा याद आ रहा है और इतना इंजॉय कर रहे हैं कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता। वही बचपन की वो चीजें, वही यादें। देखे, हर चीज बंदा खरीद सकता है लेकिन अपना वो बचपन नहीं खरीद सकता। लेकिन ये वो त्योहार है जिसने हमें अपना बचपन याद करवाया है। अच्छा, अंग्रेज आया करते थे, सिख आते थे और अब दोबारा से मुख्तलिफ कम्युनिटीज आ रही हैं। किस तरह इस चीज को देख रहे हैं आप, इस कल्चर को किस तरह देख रहे हैं? मैं कहता हूँ जी, हमारे यहाँ पे इंशाल्लाह कल आप देखेंगे पाकिस्तान के जो यहाँ पे हमारे अम्बेसडर है, यहाँ पे अलग अम्बेसियों के, वो मुफ्ती ममालिक के वो सारे आ रहे हैं। यूएसए अम्बेसी का अम्बेसडर आ रहा है, यूके अम्बेसी का अम्बेसडर आ रहा है। आप जहाँ पे देखेंगे वही रौनकें दोबारा आपको नजर आएंगी और वही चीजें आप देखेंगे। अभी ये आज चांद रात है, मैं एक्सेप्ट नहीं कर सकता कि आज इतनी रौनक होगी यहाँ पे, लेकिन इसके बावजूद माशाल्लाह इतना खूबसूरत अरेंजमेंट लोगों ने किया हुआ है, इतनी खूबसूरत छतें सजी हुई हैं। अच्छा, आप लोगों ने तो पहले भी बसंत देखी है लेकिन न्यू जनरेशन जो है, 4th जनरेशन 5th जनरेशन, इन्होंने नहीं देखी बसंत, लेकिन इंतहाई इस वक्त जोश और वलवला उनका देखना है। आज यही तो चीज है, अभी जो लोग इसी से जाग रहे हैं, यही जो चीज देख रहे हैं और सो नहीं रहे बच्चे। वो कह रहे हैं अपने वालिदैन को हमने भी जाना है, हमने भी जाना है, हमने भी जाना है। हम सबको वेलकम करते हैं, आए एंजॉय करते हैं, बसंत मनाते हैं। अच्छा, गुड्डी डोर पतंग मिल नहीं रही, लोग इस वक्त ढूंढते फिर रहे हैं, किस तरह देख रहे हैं? इतना जोश, बाहर से भी लोग, होटल बुक हैं, लाहौर के होटल भर चुके हैं, फ्लाइट्स के रेट लाहौर के हाई आज जा चुके हैं, ट्रेनें बुक हैं, किस तरह देखते हैं? देखिए, यही तो लाहौर का कल्चर है, यही तो चीज का पता चलता है कि वाकई लाहौरियों की मेजबानी का दुनिया को आइडिया है कि लाहौरिया मेजबानी किस तरह करते हैं। और यही चीज हम बताना चाहते हैं। मैं एज ए लाहौरिया, मेरी जंपल यहाँ की है, मेरा जीना मरना अंदरून लाहौर का है और हम सब
اپنے دوستوں کو مہمانوں کو ویلکم کرتے ہیں. آؤ آگے ہماری میزبانی دیکھو. یہی کلچر ہم پوری دنیا میں پروموٹ کرتے ہیں اور اسی وجہ سے ہم لاہوریہ کرواتے ہیں. بالکل ملک صاحب کی طرف یہ دیکھیں جوش اور ولولہ ہے اور جو چھت کے اوپر انتہائی خوبصورت سے سجایا گیا ہے اور جو یہ دیکھیں سی ایم صاحبہ کے بھی حق میں نعرے لگا دیے گئے ہیں. سی ایم صاحبہ خود وزٹ کرتی پھر رہی ہیں علاقے کا. موچی کے دروازے گئی ہیں, لبرٹی گئے ہیں, کس طرح دیکھتی ہیں وہ دیکھ رہی ہیں کہ انتظامات بھرپور. ایک بہت بڑا ٹاسک تھا ان کے اوپر, لوگوں کی تنقید بھی کی جا رہی تھی کہ یہ جو ہے گلے کٹیں گے, لیکن ان کے سیفٹی وائز تقسیم کی گئی, بھرپور نظام بنایا گیا. اس کے علاوہ پھر جو گڈے تھے, ڈورے تھیں, اس کے اوپر بھی بار کوڈ دیا گیا. کس طرح دیکھ رہے ہیں سارے صورتحال کو؟ دیکھیے جی, بڑی اچھی انہوں نے اقدامات کیے سی ایم صاحبہ نے, جو انہوں نے یہاں پہ 3 دن کے لیے سفاری جو ذرے آمدن انہوں نے فری کر دی ہے یہاں پہ, میٹرو کی وہاں پہ کر دیا اور ٹرین لائن فری کر دی ہے. اور یہ اسی بات کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ واقعی وہ یہاں پہ بڑے اچھے اقدامات کر رہی ہے. اسی کے ساتھ میرے جو قائد, میرے جو لیڈر, میرے جو بڑے بھائی عبدالعلیم خان صاحب, ان کی ہدایت کے اوپر میں نے یہ اس طرح کا میلہ انعقاد کیا. یہ میلہ ہے بیسیکلی لاہور کا میلہ یہ ہے بسنت کی شکل میں, اور آج ہم یہ میلہ منانے جا رہے ہیں اور یہ پوری دنیا میں اپنا بتایا ہوا کھویا ہوا اپنا تہوار واپس لے کے آئے ہیں. اور دنیا اس چیز کو یاد کرے گی کہ واقعی لاہور کی بسنت بیسٹ, لاہور کی بسنت بسنت ہے. اور یہ مسجد وزیر خان ہے. مسجد وزیر خان کے سائے میں سمجھ لیں کہ ہر چھت پر اس وقت رنگ برنگی لائٹس ہیں, برقی کمکموں سے چھتوں کو سجایا گیا ہے. اور اس کے علاوہ جو مینار پاکستان کو بھی سجایا گیا ہے. اطراف میں ہر طرف گڈی ہی گڈی اڑ رہی ہے. یہاں اور بھی لوگ جو ہمارے موجود ہیں, بتائیں کس طرح انجوائے کر رہے ہیں, پہلے جب بسنت دیکھی اور آج پھر کس طرح کہیں گے. ملک صاحب نے بھرپور انتظام کر رکھا ہے, ملک صاحب نے ہر ایک کو دعوت دے رہے ہیں کہ کوئی بھی آ جائے. یہاں پہ ہر لوگ آ رہے ہیں, دور دور سے آ رہے ہیں, باہر کے ملک سے آ رہے ہیں اور اتنا انجوائے کر رہے ہیں. صبح کیا ہے ان کو ٹائم ہی نہیں مل رہا کہ لوٹ لڑ کے نچ نچ کے پاگل ہو رہے ہیں. اتنا کہ انجوائے کر رہے ہیں نا, ان کو سمجھ نہیں آ رہی, نچ نچ کے پاگل ہو رہے ہیں. پاگل ہو رہے ہیں. شور چیک کر لیا تسی کہ جس طرح جب ڈور سے کاٹا ہے پتنگ کو تو کس طریقے سے شور مچایا جی, ذرا ایک دفعہ بتائیں, ذرا کو نعرہ نورا لگائیں. یہ بھرپور طریقے سے یہ آپ نے دیکھا کہ یہاں پر چھت بھری ہوئی ہے لوگوں سے, یہاں پہ نعرے لگ گئے ہیں. اور دوسری طرف یہ ابھی بھی انتظامات جو ہے اس کو حتمی شکل دی جا رہی ہے. کل بھرپور طریقے سے بسنت جو ہے وہ منائی جائے گی اور جو کائٹس ہیں ان کو بھی یہاں پر جگہ جگہ آویزہ کیا گیا ہے. ہر طرف جو ہے گڈی ڈور کا سما ہے, کوئی پتنگ اڑا رہا ہے, کوئی 1.5 توا اڑا رہا ہے, تو کوئی پونا توا اڑا رہا ہے. جس کو جو مل رہا ہے وہ اسی طریقے سے اڑا رہا ہے. اسی طریقے سے جو مختلف چھتیں ہیں اس کو بھرپور انداز میں سجایا گیا ہے. نہ صرف شہر لاہور, اندرون لاہور میں تو سما دیدنی ہے ہی, لیکن اس کے علاوہ جو شہر لاہور کے دیگر علاقے ہیں جس میں سمن آباد ہے, گلشن راوی ہے, شیرا کوٹ ہے, گوال منڈی ہے, اس کے علاوہ متعدد علاقے ہیں شہر لاہور کے جہاں بھرپور انداز میں بسنت سیلیبریٹ کی جا رہی ہے. اور جس طرح وقت دیا گیا تھا کہ 6, 7, 8 فروری کو بسنت منائی جائے گی, اور اسی طریقے سے بسنت جو ہے بھرپور انداز میں منانے کا آغاز ہو چکا ہے. 12 بجتے ہی گڈی ڈور کے پیچے لگنا شروع ہو گئے, بو کاٹا کی آوازیں گونجنے لگ گئی شہر لاہور میں. اب جگہ جگہ کہیں بو کاٹا کی آوازیں آ رہی ہیں, کہیں یہ وہ کی آوازیں آ رہی ہیں. اجازت دیتی کوئی اجازت دے, پھر کچھ دیر بعد حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.